वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 9 सितंबर 2025 बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज कुछ चैलेंजेस होंगे, लेकिन आप अपने सब्र और बर्दाश्त के साथ अपने तवक्कुआत और उम्मीदों को पूरा करने की कोशिश करेंगे। कोई भी काम करने से पहले अच्छी तरह सोच लें। कामयाबी ज़रूर मिलेगी। किसी रूहानी मुकाम पर कुछ वक्त गुजारें। बाज़ औक़ात दूसरों पर बहुत ज़्यादा भरोसा करना आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। बेहतर रहेगा कि अपने काम करने की सलाहियत पर भरोसा करते हुए फ़ैसले करें। करीबी रिश्तेदारों के साथ भी जज्बाती लगाव बरकरार रखें। किसी गलत फ़ैसले की वजह से आपको कारोबार में नुकसान हो सकता है। गैर कानूनी सरगर्मियों से दूर रहें। आर्ट, साइंस और मशीनरी से मुतल्लिक कारोबार कामयाब होंगे। सरकारी मुलाजमत में पब्लिक डीलिंग करते हुए लापरवाही ना बरतें। इंक्वायरी हो सकती है। मियाँ बीवी के ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे। आज आपको इन्फेक्शन की शिकायत हो सकती है। देसी चीज़ों का इस्तेमाल करें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज मोहब्बत के मैदान में आज का दिन आपके लिए बहुत मस्बत है। आपका जोशो जज्बा बढ़ेगा और आप अपने साथी के साथ गहरा ताल्लुक़ इस्तवार करने के लिए मुतासिर होंगे। आज आप अपने जज्बात का इजहार करने में हिचकिचाहट महसूस नहीं करेंगे। यकीन रखें, ये दिन आपके लिए मोहब्बत और प्यार के नए इम्कानात लेके आया है। टॉरस बुर्ज सौर। ज़ेरे इल्तवा अदायगी की अचानक वसूली या किसी अहम काम की तकमील की वजह से आप तनाव से आज़ाद महसूस करेंगे। दिल की बजाय दिमाग की आवाज़ को तरजीह दें। करीबी रिश्तेदार से खट्टा रिश्ता फिर से मीठा हो जाएगा। ख़ानदानी और ज़ाती मसाइल को पुरअमन तरीके से हल करने की कोशिश करें। इस वक्त अपने जज्बात पर काबू रखना भी ज़रूरी है। सरमायाकारी के लिए वक्त नामुवाफिक है। सियारों की पोजीशन बेहतर है। कारोबार से मुतल्लिक मुनाफा बख्श हालात पैदा हो रहे हैं। आज आप दफ्तरी काम ठीक तरीके से कर पाएंगे और कंपनी को भी फ़ायदा होगा। आपको कारोबार के लिए भी सफ़र करना पड़ सकता है। इज़दवाजी ताल्लुकात में इख्तलाफ हो सकता है, जिससे घरेलू इंतज़ामात भी मुतासिर होंगे। आज गैस और जोड़ों और पट्ठों में दर्द बढ़ सकता है। पेट फूलने वाली बादी चीज़ों का इस्तेमाल कम से कम करें। आज का खुशकिस्मत रंग जामनी, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में कुछ बेचैनी ला सकता है। ये आपके जहन में अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा कर सकता है। याद रखें, सच्चे रिश्ते सिर्फ़ ईमानदाराना गुफ्तगू से ही बनते हैं। आज अपने दिल की बात कहने में हिचकिचाहट ना करें। मस्बत रहें और अपने प्यार के रिश्तों में एतमाद पैदा करें। सब कुछ ठीक हो जाएगा, बस थोड़ा सब्र करें और हालात को समझने की कोशिश करें। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज कोई ज़ेरे इल्तवा काम अचानक मुकम्मल हो सकता है, इसलिए कोशिश करते रहें। घर में कोई भी अहम काम करते वक्त दूसरे मेंबरान के मशवरे को अहमियत दें। समाजी बहबूद की तंजीमों के लिए आपका ताउन आपको रूहानी सुकून भी देगा। गैर ज़रूरी बहस में ना पड़ें। आज आपके ख़ानदान में भी तनाव हो सकता है। तलबा को अपनी पढ़ाई से लापरवाह नहीं होना चाहिए। आज दूर दराज इलाकों में नए कारोबारी राब्ते बनाए जाएंगे। इसके अलावा ताल्लुकात आमा आपके लिए कारोबार का एक नया ज़रिया बन सकता है, इसलिए लोगों से राब्ते में रहें। एक्सपोर्ट से मुतल्लिक कारोबार फ़िलहाल सुस्त रहेगा, ताहम जल्द ही सूरत हाल बेहतर हो जाएगी। ख़ानदानी माहौल खुशगवार और मुनज़्ज़म रहेगा। रिश्तों में कुर्बत बढ़ेगी। इसकी वजह से ज़हन और माहौल दोनों खुशगवार रहेंगे। आज किसी किस्म की इन्फेक्शन या एलर्जी होने का इम्कान है। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपको मोहब्बत के मामले में अच्छे मौक़े फ़राहम करेगा। अपनी मिलनसारी और बातचीत की महारत को इस्तेमाल करके आप अपने साथी के साथ अपने ताल्लुकात को मज़बूत बना सकते हैं। ये आपकी मोहब्बत की गर्मी को बढ़ा देगा। अपने दिल की बात सुनें और अपने जज्बात का खुलकर इजहार करें। कैंसर बुर्ज सरतान।
سماجی سرگرمیوں میں آپ کا خصوصی تعاون ہوگا، آپ کے رابطوں کا حلقہ بھی وسیع ہو جائے گا، آپ کو باہمی گفتگو سے بہت سی اہم معلومات ملیں گی۔ بچوں کے حوصلے بلند رکھنے میں آپ کی کوششیں کامیاب ہوں گی۔ طلباء کو اس وقت اپنی پڑھائی پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ آپ کو گھر کے کسی بڑے شخص کے غصے کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ذہنی سکون برقرار رکھنے کے لیے روحانی اور مذہبی سرگرمیوں میں وقت گزاریں۔ کاروباری کاموں کو مکمل کرنے کے لیے بہت بھاگ دوڑ ہوگی، لیکن آہستہ آہستہ حالات بھی منظم ہوتے جائیں گے۔ ریئل اسٹیٹ سے وابستہ افراد کو آج منافع بخش سودا مل سکتا ہے۔ دفتر کا ماحول مثبت رہے گا۔ آج آپ اپنے خاندان کے ساتھ تفریح میں وقت گزاریں گے۔ آج آپ کو پیٹ میں درد اور سر درد کی پریشانی ہو سکتی ہے۔ اس کی وجہ جنک فوڈ اور روزمرہ کے معمولات ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت کے معاملے میں ملے جلے تجربات لے کے آ سکتا ہے۔ آج آپ محبت کے رشتوں میں تھوڑا تناؤ محسوس کر سکتے ہیں۔ یہ صورتحال آپ کو یہ سوچنے پر مجبور کر سکتی ہے کہ آیا آپ کا ساتھی آپ کے جذبات کو سمجھتا ہے یا نہیں۔ محبت کے رشتوں میں بہتر رابطے اور افہام و تفہیم کے لیے کوشش کریں، جس سے آپ کے جذبات گہرے ہو سکتے ہیں۔ لیو، برج اسد۔ آج سیاروں کی آمد و رفت بہت سازگار ہے۔ گھر کی تزئین و آرائش یا دیکھ بھال کے لیے منصوبے بنائے جائیں گے۔ اس کے علاوہ اس وقت اہم پروجیکٹس پر پیسہ لگانا مستقبل میں بہت فائدہ مند ثابت ہوگا، اس لیے کام پر سنجیدگی سے غور کریں۔ آج آپ کسی دوست یا رشتہ دار کے ذاتی مسئلے سے پریشان رہیں گے، لیکن آپ کی مداخلت اور تجویز مناسب حل کی طرف لے کے جا سکتی ہے۔ بات کرتے وقت اپنے الفاظ کے چناؤ کا بہت خیال رکھیں۔ کام کی جگہ کا ماحول پرامن رہے گا۔ اگر آپ کو کسی سیاستدان سے ملنے کا موقع ملے تو اسے ضائع نہ کریں، یہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ سرکاری ملازمین اپنے محکمے پر غلبہ حاصل کریں گے۔ آج خاندان میں باہمی ہم آہنگی اور محبت رہے گی اور رشتوں میں وقار اور احترام کو برقرار رکھیں۔ آج آپ جسمانی اور ذہنی طور پر تھکاوٹ محسوس کر سکتے ہیں۔ منفی خیالات کو پیدا نہ ہونے دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سکائی بلو جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو اپنی محبت کی زندگی میں کچھ پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ کے جذبات ہنگامہ خیز ہو سکتے ہیں، خاص طور پر اگر آپ نئے رشتے میں ہیں۔ اپنے آپ پر بھروسہ رکھیں اور مثبت رویہ رکھیں۔ یاد رکھیں کہ آپ اپنے اعتماد سے ہی محبت میں استحکام لے کے آ سکتے ہیں۔ اپنے دل کی بات سنیں اور اسے پرسکون رکھتے ہوئے آگے بڑھیں۔ ورگو، برج سملہ۔ آج سیاروں کی آمد و رفت آپ کے لیے کچھ مثبت کامیابیاں لے کے آ رہی ہے۔ آج آپ روزمرہ کے معمولات سے ہٹ کر کچھ نیا کرنے کا سوچیں گے اور کامیاب بھی ہوں گے۔ گھریلو کاموں میں کی جانے والی محنت کے بھی اچھے نتائج برآمد ہوں گے۔ کوئی بھی فیصلہ لینے سے پہلے اس کے بارے میں صحیح معلومات حاصل کر لیں، کیونکہ تجربے کی کمی کی وجہ سے بھی تعلقات خراب ہو سکتے ہیں۔ بات کرتے وقت دوسروں کے جذبات کا بھی خیال رکھیں۔ غلط الفاظ کا استعمال کسی کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ کام کی جگہ پر کسی بھی مسئلے کو پرامن طریقے سے حل کرنے کی کوشش کریں۔ غصہ حالات کو خراب کر سکتا ہے۔ مالیات سے متعلق کوئی فیصلہ لینا آج فائدہ مند رہے گا۔ سرکاری ملازمتوں میں کاغذات سے متعلق کچھ مسائل ہوں گے۔ آج کام کی زیادہ بوجھ کی وجہ سے آپ گھر والوں کو زیادہ وقت نہیں دے پائیں گے، لیکن گھر والے آپ کے مسئلے کو سمجھیں گے اور آپ کا ساتھ دیں گے۔ آج پیٹ کی خرابی کی وجہ سے مسائل پیدا ہوں گے۔ قبض اور گیس کے مسائل آپ کو پریشان کریں گے۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت کے رشتوں میں امید سے بھرا ہوا ہے۔ آپ کو اپنے جذبات کا گہرائی سے تجربہ کرنے کا موقع ملے گا۔ اپنے دل کی بات سنیں اور وہی کریں جو آپ کو صحیح لگے۔ یہ واضح اور ایمانداری کا وقت ہے، لہٰذا اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں۔ جذباتی گہرائی اور سمجھ بوجھ کو برقرار رکھیں، جو آپ کی محبت کی زندگی کو ایک نئی سمت دے گا۔ لبرا، برج میزان۔
आज मंसूबा बंद तरीके से काम करने से आपको कामयाबी मिलेगी। घर में खुशगवार माहौल बरकरार रखें। घर के आराम और आसाइश का ख़ास ख्याल रखें, तभी घर का माहौल तनाव से पाक होगा। ख़ानदान में किसी मसले की वजह से तनाव हो सकता है। आज कारोबारी राब्ते से आपको बहुत फ़ायदे मिलेंगे। आप कारोबार और काम में कुछ ठोस और अहम फ़ैसले लेंगे जो बहुत फ़ायदेमंद साबित होंगे। इस वक्त नौकरी या काम से मुतल्लिक मसाइल किसी सीनियर की मदद से हल होंगे। मियाँ बीवी के दरमियान मिठास रहेगी, लेकिन ख़रीदारी करते वक्त अपने बजट का ख़ास ख्याल रखें। आज जोड़ों के दर्द में मुब्तला अफराद को अपना ख़ास ख्याल रखना चाहिए। पेट भर कर खाना खाने से परहेज़ करें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी तवज्जो अपने साथी के साथ वक्त गुजारने पर ज़्यादा रहेगी। छोटे रुमानवी इशारे और हैरत आपके ताल्लुकात को मजबूत करेंगे। ताहम आप और आपके साथी के दरमियान कुछ इख्तलाफात भी पैदा हो सकते हैं। इस मसले को हल करने की कोशिश करें, क्योंकि आप दोनों के दरमियान अफ़ाम व तफ़हीम ताल्लुकात को मजबूत बनाएंगे। अगर आप सिंगल हैं तो आज किसी ख़ास से मुलाकात का इम्कान है। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरब। आज दिन का कुछ वक्त अपने ज़ाती और दिलचस्प काम में गुजारें। इससे रोज़मर्रा की थकावट से निजात मिलेगी। अगर रिश्तेदार से कोई झगड़ा है तो इसका नतीजा आपके हक़ में आने का इम्कान है। किसी भी गलत बात पर फौरी रद्द अमल ज़ाहिर करने की बजाय इसे पुरअमन तरीके से हल करने की कोशिश करें। अगर कोई तनाज़ा चल रहा है तो आपको मोहतात रहने की ज़रूरत है। बग़ैर किसी वजह के गुस्सा हालात को ख़राब कर सकता है और साथियों के साथ गलत फ़हमी पैदा हो सकती है। कारोबार में काम के निज़ाम को बेहतर बनाने से नए इम्कानात सामने आएंगे। इस वक्त पब्लिक डीलिंग और मार्केटिंग पर ज़्यादा तवज्जो दें और किसी भी काम को नज़रअंदाज ना करें। आपको कुछ मुफीद मालूमात मिल सकती हैं। आज पेशा वराना मसाइल को अपनी ख़ानदानी ज़िंदगी पर हावी ना होने दें। नौजवानों को मोहब्बत के चक्कर में पड़कर अपनी पढ़ाई और कैरियर पर समझौता नहीं करना चाहिए। आज बड़े अफराद की सेहत के बारे से लापरवाह ना हो। कोई मसला दरपेश हो तो फौरी इलाज करवाएं। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप उलझन में हैं तो अपने दिल की बात सुनें, यह आपके ताल्लुकात को मजबूत करेगा। आज आपके लिए तन्हाई में गौर करने और अपनी मोहब्बत की गहराई को समझने का दिन है। किसी भी पुराने मामले को हल करने का आज सही वक्त है। अपने महबूब के साथ वक्त गुजारें, इससे ताल्लुकात में मिठास आएगी। सेजिटेरियस, बुर्ज कौस। तवील अरसे के बाद रिश्तेदार से मुलाकात खुशी और तवानाई फ़राहम करेगी और आप एक नए जोश के साथ अपने काम पर तवज्जो मरकूज़ कर सकेंगे। बैरून मुल्क जाने की कोशिश करने वालों को आज कुछ उम्मीद मिल सकती है। ज़रूरत से ज़्यादा लापरवाही और सुस्ती आपको नुकसान पहुँचाएगी, इसलिए फ़िट और सेहतमंद रहें। ख़ानदान के सीनियर अफराद के मशवरों को नज़रअंदाज ना करें। इनकी हमायत और बरकतें आपके लिए ज़िंदगी बचाने का काम करेंगी। आपको काम की जगह पर अमले और मुलाजमीन का मुकम्मल ताउन मिलेगा और आपका गलबा बरकरार रहेगा। इस वक्त मुनाफा बख्श इम्कानात आपके दरवाज़े पर दस्तक दे रहे हैं। इन मस्बत हालात का सही इस्तेमाल करें। मार्केटिंग से मुतल्लिक कामों में लापरवाही ना बरतें। इज़्दवाजी ताल्लुकात में कुर्बत रहेगी। मोहब्बत के रिश्ते के लिए ख़ानदान की मंजूरी हासिल करने में परेशानी हो सकती है। अपनी खुराक और मामूलात को मुनज़्ज़म रखें। आपको पेट से मुतल्लिक मसाइल का सामना हो सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी कुछ हंगामों से भरी हो सकती है। आपको प्यार भरे रिश्तों में कुछ बेचैनी महसूस हो सकती है। बातचीत में मामूली कमी और गलत फहमियों का इम्कान है। अपने साथी के साथ खुलकर बात करने की कोशिश करें और अपने दिल की बात कहें। आपकी ईमानदारी आपके ताल्लुकात को मजबूत बना सकती है। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज आप बहुत से कामों में मसरूफ़ रहेंगे। इसके साथ अहम लोगों से राब्ते भी मजबूत होंगे।
جائیداد کی خرید و فروخت سے متعلق منصوبے کامیاب ہوں گے۔ دوستوں کے مشورے سے آپ کوئی خاص فیصلہ بھی کر سکیں گے۔ اپنے اخراجات پر نظر رکھنا ضروری ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کے پاس پیسے کی کمی ہو، لیکن اس وقت اپنا رویہ مثبت رکھنا ضروری ہے۔ نوجوانوں کو چاہیے کہ اگر وہ اپنے کسی بھی اہداف کو حاصل کرنے میں ناکام رہتے ہیں تو انہیں دباؤ میں نہیں آنا چاہیے اور دوبارہ کوششیں کرتے رہنا چاہیے۔ آج کام کا بوجھ تو ہوگا، لیکن آپ اپنے کام کی صلاحیت اور استعداد کے ساتھ حل تلاش کر سکیں گے۔ اگر آپ کوئی نیا پروجیکٹ شروع کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو آپ کو محنت کے بعد ہی کامیابی ملے گی۔ کسی اعلیٰ شخص یا اعلیٰ عہدیدار سے تنازعہ ہو سکتا ہے۔ میاں بیوی گھر کو ٹھیک رکھنے کی ہر ممکن کوشش کریں گے۔ غلط فہمی کی وجہ سے رشتوں میں دوریاں آ سکتی ہیں۔ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی کشش میں اضافہ ہوگا اور آپ کو اپنے جذبات کے اظہار کا موقع ملے گا۔ آج آپ کو اپنی محبت کی زندگی میں اعتماد کا احساس دلائے گا۔ اس وقت کھلی بات چیت اور ایمانداری آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط بنائے گی۔ اپنے دل کی بات کہنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں، کیونکہ اس سے آپ کی محبت کی زندگی میں خوشی کے نئے دروازے کھل جائیں گے۔ ایکویریس، برج دل۔ آج جذباتی ہونے کی بجائے ہوشیاری اور سمجھداری کا استعمال کریں۔ اس سے آپ کو کسی بھی مسئلے کو بہتر طریقے سے حل کرنے میں مدد ملے گی۔ بچے کی پیدائش کی خوشخبری ملنے پر خاندان میں خوشی کا ماحول رہے گا۔ مذہبی تقریبات بھی ممکن ہیں۔ آج ذہن میں رکھیں کہ جس کام کو آپ بہت آسان سمجھ رہے تھے وہ بہت مشکل نکلے گا۔ بحث کی صورتحال ہو سکتی ہے۔ کچھ مسائل کے بعد بھی سرگرمیاں آسانی سے جاری رہیں گی، تاہم کاروباری سرگرمیوں میں ابھی زیادہ رقم نہ لگائیں۔ دفتر میں ساتھیوں کے ساتھ خوشگوار تعلقات برقرار رکھیں۔ آج خاندانی ماحول میں ہم آہنگی ہوگی۔ اپنی خوراک کا خاص خیال رکھیں، کیونکہ کھانے کی خراب عادت گیس بننے اور پیٹ خراب کرنے کا باعث بنتی ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے دل کے اندر محبت کی ایک نئی لہر ہے جس کا آپ تجربہ کریں گے۔ اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کریں، کیونکہ یہ وقت آپ کے خوبصورت رشتے کو مضبوط کرنے کا ہے۔ آج آپ اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو استعمال کر کے اپنے رشتے کو مزید پرجوش بنا سکتے ہیں۔ آج آپ کی محبت میں جذبہ اور توانائی کا بہاؤ رہے گا۔ پائسیز، برج حوت۔ مالی پریشانیوں کا خاتمہ تناؤ کو دور کرے گا اور زندگی کی طرف مثبت نقطہ نظر کا باعث بنے گا۔ آپ کا اچانک کسی ایسے شخص سے رابطہ ہوگا جو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ مذہبی سفر بھی ممکن ہے۔ کوئی بھی کام جلد بازی اور لاپرواہی سے کرنا نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ دوسروں سے متاثر ہونے کی بجائے اپنے بیکار خیالات کو ترجیح دیں۔ طلباء پڑھائی سے ہٹ سکتے ہیں۔ تفریح اور لطف اندوزی سے توجہ ہٹا کر اپنے کیریئر پر توجہ دیں۔ آج کاروباری سرگرمیاں مناسب طریقے سے چلتی رہیں گی۔ آپ کو کچھ اختیار بھی مل سکتا ہے۔ آج دفتر میں عملے کے درمیان مناسب تال میل رہے گا۔ خاندانی ماحول خوشگوار رہے گا۔ آج اپنے معمولات کو منظم رکھیں۔ موجودہ موسم میں اپنے آپ کو محفوظ رکھیں۔ تھوڑی سی احتیاط آپ کو صحت مند بنائے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج اپنے ساتھی کے ساتھ بات چیت کرنا ضروری ہے تاکہ آپ اپنے جذبات کو کھل کر بتا سکیں۔ بعض اوقات آپ کی پریشانیاں حقیقت سے زیادہ ہو سکتی ہیں۔ آپ کے ذہن میں اٹھنے والے سوالات کو شیئر کرنے سے آپ کے تعلقات مزید مضبوط ہونے کا موقع ملے گا۔ اور اگر آپ سنگل ہیں تو اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیں۔